अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हमारी किसी भी वीडियो में कोई भी एक लफ्ज़ भी आप ऐसा ना पाएंगे जो अल्लाह ताला के हुक्म और उसके नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात से हटकर हो। आपसे गुजारिश है हमारे इन वीडियोस को आखिर तक ध्यान से सुनें, यकीनन आपकी ज़िंदगी बदल जाएगी। माह रजब बासत के 5वें साल में मुहाजिरीन का ये पहला कारवां हबशा रवाना हुआ। 3 माह का अरसा उन्होंने बड़े अमनो आफियत से गुजारा। एक रोज़ इन्हें इत्तला मिली कि अहले मक्का ने इस्लाम कबूल कर लिया है। अब वहाँ मुकम्मल अमनो अमान है। किसी काफिर की मजाल नहीं कि फर्जंदाने इस्लाम को अब अजियत पहुँचाए। उन मुहाजिरीन ने बाहमी मशवरा किया कि जिस जुल्म व तशद्दुद के खौफ से हम अपना वतन अजीज़ और अहलो अयाल छोड़ कर आए हैं, वो तो अल्लाह ताला के फज़्ल करम से दूर हो गया। हमें अब वापस अपने वतन लौट जाना चाहिए। चंद लोगों ने वापसी का फैसला किया। दूसरे हजरात ने कहा कि अभी कोई पुख्ता इत्तला नहीं आई, इसलिए जल्दी में वापसी का फैसला दानिशमंदाना नहीं। हमें सब्र करना चाहिए यहाँ तक कि हजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कोई कासिद आए और हमें इसके बारे में बताए। एक रोज़ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हरम शरीफ में सूरह नजम की तिलावत की। इसका तर्जुमा ये है, और नहीं भेजा हमने आपसे पहले कोई रसूल और ना कोई नबी, मगर इसके साथ ये हुआ कि जब उसने कुछ पढ़ा तो डाल दिए शैतान ने उसके पढ़ने में शकूक। बस मिटा देता है अल्लाह ताला जो दखल अंदाजी शैतान करता है, फिर पुख्ता कर देता है अल्लाह ताला अपनी आयतों को, और अल्लाह ताला सब कुछ जानने वाला बहुत दाना है। अल्लाह ताला अपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यहाँ बता रहे हैं कि आपसे पहले हमने जितने रसूल और नबी मबूस फरमाए उनके साथ ये मामला हुआ कि जब उन्होंने हमारी आयतें लोगों को पढ़कर सुनाई तो शयातीन ने इन लोगों के दिलों में इन आयात के बारे में तरह तरह के शकूक व शुबहात पैदा कर दिए। बजाय इसके कि वो इन आयात को कबूल करते, उल्टा उनके खिलाफ मुहाज कायम कर लिया और एतराज़ात की बौछार शुरू कर दी। ये मफ़हूम मुतअद्दिद दूसरी आयतों में भी बयान फरमाया गया है कि शैतान अपने चेलों के दिलों में तरह तरह के वसवसे डालते हैं ताकि वो तुम्हारे साथ बहस मुबाहसा शुरू कर दें। दूसरी आयत में है, यानी इसी तरह हमने हर नबी के लिए सरकश इंसानों और जिन्नों को दुश्मन बना दिया और वो लोगों को धोखा देने के लिए ऐसी बातें सिखाते हैं जो बज़ाहिर बड़ी दिलकश होती हैं। पहले शयातीन जिन्नों इंस ने जो सलूक अपने हादियों के साथ किया था, बैना वही रवैया मक्का के मुशरिकीन ने इख्तियार किया। जब ये आयत नाजिल हुई, हर्रमा अलैकुमुल मैतता, तुम पर मुर्दाद हराम किए गए, तो मुशरिकीन उसे ले उड़े और उस पर ये एतराज़ जड़ दिया कि देखो जी, जिसे खुद मारते हैं उसको तो हलाक और पाक कह रहे हैं, और जिसे खुदा ने मारा वो उनके नज़दीक हराम और पलीद है। असल वाक़या सिर्फ इतना है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मजमा आम में ये सूरह पढ़ी और इसमें आयत सजदा आने की वजह से आखिर में सजदा किया तो तमाम हाज़रीन जिनमें कफ़ार भी थे सब सजदा में गिर पड़े। और ऐसा होना ऐन मुमकिन है क्योंकि कलाम इलाही हो और ज़बान हबीब किबरिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसकी तिलावत कर रही हो तो क्यों ना कफ़ार बेसाख्ता सजदे में गिर पड़ें। बस इतनी बात थी जिनको कहाँ से कहाँ पहुँचा दिया गया। अगर सूरह के आगाज़ में अल्लाह ताला फरमाते हैं, यानी ये नबी मुकर्रम अपनी ख्वाहिश से तो बोलता भी नहीं, इसकी ज़बान से जो निकलता है वो वही इलाही होता है। एक तरफ तो अल्लाह ताला के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में अल्लाह ताला की शहादत है जो उन 2 आयतों में मज़कूर है, दूसरी तरफ ये रिवायत है कि मुआज़ अल्लाह हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनके बुतों की शान में ये जुमले कहे। अब आप खुद फैसला करें कि अल्लाह ताला का फरमान सच्चा है या ये रिवायत जो ज़िंदगियों की वज़ा करदा है। इंसान ज़रा तामील से काम ले तो उस रिवायत के बातिल और मौजू होने के बारे में कोई शक बाकी नहीं रहता।
حضرت عثمان بن مظعون رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان لوگوں میں سے تھے جو مکہ لوٹ آئے تھے اور ولید بن مغیرہ نے انہیں پناہ دی تھی۔ دوسرے حضرات کو بھی کسی نہ کسی رئیس نے پناہ دی تھی اور وہ مکہ مکرمہ میں داخل ہو گئے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود کو کسی نے پناہ نہ دی، آپ بغیر کسی پناہ کے مکہ مکرمہ واپس آ گئے، قلیل عرصہ یہاں قیام کیا، پھر حبشہ چلے گئے۔ حضرت عثمان بن مظعون رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ولید بن مغیرہ نے پناہ دی تھی۔ آپ امن و سکون کے ساتھ مکہ میں اپنے دن گزار رہے تھے، کوئی کافر آپ کو کچھ نہیں کہتا تھا، لیکن آپ دیکھتے تھے کہ ان کے دوسرے دینی بھائیوں پر کفار بڑا تشدد کر رہے ہیں۔ ان کی ایمانی غیرت یہ برداشت نہ کر سکی کہ ان کے دینی بھائیوں پر تو ظلم و ستم کے پہاڑ توڑے جا رہے ہیں اور وہ ایک کافر کی پناہ لے کر عیش و آرام کی زندگی بسر کر رہے ہوں۔ چنانچہ انہوں نے اپنے دل میں یہ فیصلہ کر لیا کہ وہ ولید کی پناہ اس کو لٹا دیں گے تاکہ کفار ان کو بھی اس طرح تشدد کا نشانہ بنائیں جس طرح دوسرے مسلمانوں پر وہ جور و ستم کر رہے ہیں۔ آپ ولید کے پاس گئے اور کہا، اے عبد الشمس، تو نے اپنا وعدہ پورا کیا، لیکن اب میں تمہاری پناہ میں نہیں رہنا چاہتا، اس لیے تمہاری پناہ کو واپس کرتا ہوں۔ اس نے پوچھا، بھانجے کیا بات ہے، کیا کسی نے تجھ پر کوئی زیادتی کی ہے؟ آپ نے کہا، نہیں، مجھ پر کسی نے زیادتی نہیں کی، لیکن میں صرف اللہ تعالیٰ کی پناہ کو پسند کرتا ہوں اور اس کے سوا کسی غیر کی پناہ مجھے منظور نہیں۔ ولید نے کہا، پھر مسجد میں چلیے، جس طرح میں نے مجمع عام میں آپ کو پناہ دی تھی، آپ بھی مجمع عام میں اس کو واپس کرنے کا اعلان کریں۔ دونوں حرم شریف میں گئے۔ حضرت عثمان بن مظعون رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اعلان کیا کہ ولید نے مجھے پناہ دی تھی، اس نے اپنے وعدے کو نبھایا، میں نے اس کو وعدہ پورا کرنے والا اور باعزت طور پر پناہ دینے والا پایا، لیکن میں اس بات کو پسند نہیں کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کے بغیر میں کسی اور کی پناہ میں زندگی بسر کروں، اور اس لیے میں نے اس کی پناہ اسے لٹا دی۔ وہاں سے حضرت عثمان اور لبید بن ربیعہ مشہور شاعر اکٹھے چل کر قریش کی ایک محفل کی طرف چل دیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، صلی اللہ علی حبیبہ سیدنا محمد وآلہ وصحبہ وسلم۔ اس درود پاک کے بے شمار فوائد ہیں۔ اس درود پاک کو کثرت سے پڑھنے والے کو دین و دنیا میں کسی چیز کی کمی نہیں رہتی، سکون قلب کی دولت سے مالا مال ہو جاتا ہے، دشمن دوست بن جاتا ہے۔ اگر کوئی چاہے دل کی کدورت، کینہ، دل کا میل، بغض، حسد اور اخلاق رذیلہ دور ہو جائیں تو اس درود پاک کو کثرت سے پڑھیے۔ This درود has numerous benefits. There is no lack of anything in a religion and a word for recitals. Peace becomes rich with the wealth of the heart, and enemy becomes a friend. If anyone wants the darkness of heart, malice, anger, jealousy, dirt of heart, and ethical behavior get away, so recite this درود frequently. سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ سلسلہ جاری رہے گا۔ حضرت محمد خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات طیبہ کا ہر ایک پہلو بیان کیا جائے گا۔ آپ سے گزارش ہے ہماری ان ویڈیوز کو دیکھتے رہیے۔ اللہ تعالیٰ ہمارا اور آپ کا حامی و ناصر ہو۔ شکریہ۔